बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 25 दिसंबर 2025 हमने मुल्तान के अंदर एक तकरीब का इनकाद किया। उस तकरीब का इनकाद करने के 3 मकासद थे। पहला कि वो 25 दिसंबर हमारी मसीह बिरादरी के लिए ईद का दिन है और हम उन्हें ये पैगाम देना चाहते थे, पूरे पाकिस्तान की मसीह बिरादरी को और पूरी दुनिया की मसीह बिरादरी को, क्रिश्चियनिटी को, कि हम आपकी इस खुशी के मौके पर आपको मुबारकबाद पेश करते हैं और हम कहते हैं कि इंशाअल्लाह ऐसी ईदें आपको बार बार नसीब हों जिसमें आप अपनी मर्ज़ी, अपनी खुशी अपनी फैमिली वालों के साथ, अपने प्यार करने वालों के साथ ऐसे ही बांटते रहें और जहाँ जहाँ आप आबाद हैं उन ममालिक में आप अपना मुस्बत किरदार अदा करते रहें। दूसरा मकसद, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो बानी पाकिस्तान है, ये उनका 150वां सालगिरह थी, उनका यौम विलादत था। मेरे ख्याल में पूरे मुल्क में तकारीब मनाई गई, लेकिन मेरे ख्याल में ये तकारीब बहुत थोड़ी हैं, इनको बहुत बड़े पैमाने पर होना चाहिए था। और इसलिए कि ये ऐसे मौके होते हैं जब अपनी नस्ल को हम एक सबक याद कराते हैं, उनको एक मैसेज देते हैं कि किस तरह बानी पाकिस्तान की ज़िंदगी थी, किस तरह उन्होंने सियासी जद्दोजहद की, किस तरह उन्होंने डायलॉग के ज़रिए, पुरअमन डायलॉग के ज़रिए जो है वो हिंदुस्तान से भी बात, हिंदुओं से भी बात की, हिंदुस्तान की लीडरशिप से भी बात की, किस तरह उन्होंने अंग्रेज़ से भी बात की और इन दोनों से डायलॉग करके, सियासी जद्दोजहद करके ये मुल्क हासिल किया। जब आप किसी फैसले पर खड़े हो जाते हैं, फैसला करते हैं, तो फिर आप उसकी जद्दोजहद जब शुरू करते हैं तो फिर अल्लाह ताला बहुत से मौके ऐसे पैदा करते हैं जब आपको मददगार मिलते हैं और फिर आप उस मिशन में कामयाब हो जाते हैं। यही काम बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ हुआ, जब फिर बहुत सारे जो इनपुट्स वो आए और ये पाकिस्तान बन गया। और पाकिस्तान बनना इंतहाई ज़रूरी इसलिए था। और इस मौके पे जो इंडियन एक रियासत है, उसके जो वज़ीर आला हैं नीतीश कुमार, उनकी जो हरकत ने यह साबित कर दिया कि यह मुल्क इंतहाई ज़रूरी था। उनकी सोच ने, उनके एक्ट ने और मोदी के हिंदुस्तान ने ये लाजिम करार दे दिया है। एक वक्त ऐसा था जब सोनिया गांधी ने एक इंटरव्यू दिया तो उन्होंने कहा कि हमें अब पाकिस्तान से जंग करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? कि हमारा जो कल्चर है वहाँ इतना परवान चढ़ गया है, वो मीडिया के ज़रिए, वो फिल्म्स के ज़रिए, वो मौसीकी के ज़रिए, कि अब वो हमारे दस्तरस में आ जाएंगे। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त थी कि एक मौका ऐसा आया था जब पाकिस्तान के अंदर हिंदुस्तान की बहुत ज़्यादा जो है वो पजीराई हो रही थी, लेकिन जब मोदी का हिंदुस्तान आया है तो उस हिंदुस्तान ने ये साबित कर दिया है कि नहीं, ये मुल्क बनना ज़रूरी था। ये दो कौमी नज़रिया हकीकत थी। हमारे जो आबा अजदाद हैं उन्होंने सही कुर्बानी दी, उन्होंने अपनी जानों की कुर्बानियाँ बिल्कुल ठीक दी। वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का एक अजीम मिशन था जो कामयाब हो गया, जिसे अल्लाह ने अपनी बरकत के साथ कामयाब कराया। तो ये मौका था कि जब हम पूरे पाकिस्तान को, अपनी नई नस्ल को बताएं कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कैसा पाकिस्तान चाहते थे, उन्होंने कैसी जद्दोजहद की और किस तरह का निज़ाम चाहते थे और उस निज़ाम में क्या क्या कमियां हैं और उस निज़ाम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं। अपने ज़िंदगी के तजर्बे को हमें दोहराना इसलिए चाहिए कि हमसे आगे गलतियां ना हो। अगर आगे गलतियां होंगी तो फिर हम पिछले वाले तजर्बे से कुछ सीख नहीं सके हैं। इसलिए इस मौके पर मैं तो ये समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में ज़्यादा जो है वो जोश खरोश के साथ मनाना चाहिए था कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का, लेकिन हमने जो है वो यहाँ पे सेलिब्रेट किया कि जहाँ तक हम अपना मैसेज दे सकते हैं हमें देना चाहिए। हम सैल्यूट करते हैं, हम खराज तहसीन पेश करते हैं कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कि बानी पाकिस्तान, आपकी मेहरबानी कि आपने जिस तरह सियासी जद्दोजहद की, आपने हमें सिखाया है। आज एक मैसेज बहुत बड़ा आज के सियासी कारकुनान के लिए और ख़ास तौर पर यूथ के लिए है। वो ये है कि बानी पाकिस्तान ने हमको ये सिखाया है कि मुकालमा, डायलॉग ही बेहतरीन ज़रिया है कोई अपने मिशन को कामयाब करने के लिए। अगर आप इसके अंदर इंतशार, लड़ाई झगड़ा, गाली गलोच और दलील को हटाकर इन सबको इकट्ठा कर लेंगे और फिर आप किसी भी अपने मिशन कामयाब करना चाहेंगे तो आप नहीं कर सकते हैं, आप फेल हो जाएंगे। आप नफरत फैला सकते हैं, आप जीत नहीं सकते हैं। लोगों के दिलों को जीतने के लिए, लोगों को अपनी तरफ माइल करने के लिए, अपने मिशन पर लोगों को बुलाने के लिए, अदारों को अपने साथ लगाने के लिए मुकालमे की ज़रूरत पड़ती है, बैठने की ज़रूरत पड़ती है। और जब आप किसी के साथ बैठना पसंद ना करें, किसी को जाहिल कहें, किसी को बुरा कहें, किसी को चोर डाकू कहें, तो आप कामयाब नहीं हो सकते हैं। कामयाबी तब होगी जब पूरे पाकिस्तान की आवाम, अदारे, जमातें एक दूसरे को बर्दाश्त करोगे। जब तक बर्दाश्त पैदा नहीं होगी, डायलॉग नहीं होगा, मुकालमा नहीं होगा। अगर एक बार डायलॉग फेल हो जाए फिर करो, अगर दूसरी बार फेल हो जाए फिर करो, अगर चौथी बार फेल हो जाए पांचवी बार करो। ये पैगाम है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का। और पुरअमन सियासी जद्दोजहद करो, ओपिनियन मेकिंग करो, लोगों के अंदर करते रहो, करते रहो, करते रहो, नतीजा तुम्हारे, और फिर मेहनत करते रहो और लगे रहो और एक दिन आएगा कि आप कामयाब हो जाएंगे। तो इसलिए कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का पैगाम ये है।
اس کو پھیلانے کی ضرورت ہے، اس کو فالو کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم یہ راستہ اختیار کریں گے تو پھر ہم پاکستان ایک مضبوط پاکستان بنا سکتے ہیں۔ تیسرا، 25 دسمبر کو ہم نے جو دن سیلیبریٹ کیا، اس دن ہم نے اپنے پارٹی کے لیڈر، اس ملک کے 3 دفعہ رہنے والے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے، ان کا جنم دن بھی جو ہے، ان کا یوم ولادت بھی ہم نے منایا، وہ اس لیے کہ ہم انہیں بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ آج اس پاکستان میں بہت سارے سیاستدانوں نے، بہت سارے وزیر اعظموں نے، بہت سارے اداروں نے اس کو بہتر کرنے میں اپنا کردار ادا کیا ہے، لیکن اور ہو سکتا ہے کہ بہت سارے لوگوں نے بیچ میں اپنا حصہ یہ بھی ڈالا ہو کہ کسی اچھا کام ہوتا ہے، کسی برا کام بھی ضرور ہو جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ہمیشہ اچھا کام کرتا ہے، کوئی 2-4 غلطیاں بھی ہر کسی ہو جاتی ہیں جو ملک کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں۔ اس طرح بہت سارے لوگ صرف نقصان نہیں کرتے ہیں، وہ اچھا کام بھی کرتے ہیں۔ تو کوئی ایسا وزیر اعظم نہیں ہے جس نے اس ملک میں بہتری نہ کی ہو، کوئی وزیر اعظم ایسا نہیں ہے اس ملک کے اندر جس سے کوئی غلطی نہ ہوئی ہو، لیکن ہم نے ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ان کا یہ یوم ولادت منایا ہے کہ وہ ہماری پارٹی کے لیڈر بھی ضرور ہیں، لیکن اس پاکستان کے لیڈر بھی ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں جتنے بھی آج تک یہاں پر جو بھی منصوبہ بنا ہے، اس پر تختی میاں محمد نواز شریف کی ہے۔ اس ملک کو اٹامک پاور بنایا، میاں محمد نواز شریف نے دھماکہ کیا۔ آپ نے موٹر ویز بنائے، آپ نے صنعت پہ کام کیا، آپ نے لوگوں کے روزگار پہ کام کیا، آپ نے بہت سارے ایسے پروجیکٹس لگائے اس ملک کے اندر جو پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا بہترین کردار ادا کر رہے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر آپ نے ایک جمہوری جد و جہد، ایک جمہوری معاشرہ بنانے میں اپنا حصہ ڈالا ہے۔ آپ نے 3 دفعہ اپنی وزیر اعظم کی شپ کو آپ نے جو ہے وہ آپ نے قربان کی ہے۔ آپ سب سے آخر میں جب آپ پر عدالت کے ذریعے ظلم کیا گیا، پاکستان کی تاریخ میں عدالتی جو ظلم ہے وہ یا ہوا بھٹو صاحب کے ساتھ، ذوالفقار بھٹو صاحب کے ساتھ، یا وہ ہوا میاں محمد نواز شریف کے ساتھ، کہ آپ نے جس طرح ایک وزیر اعظم کو ان عدالتوں نے مل کر جو آج بڑے بڑے جو جج بن کر جو پتہ نہیں کہاں سے لگے، آج نام لینے والا بھی کوئی نہیں، اس وقت فرعون بن کر کرسیوں پر بیٹھے ہوئے تھے اور فیصلے کرتے تھے، اور آج تاریخ نے ثابت کیا کہ ان کے سارے فیصلے غلط تھے۔ اور جس طرح کچھ لوگ اس وقت مل کر 10-15 سال کے لیے جو ہے وہ خواب دیکھ رہے تھے، انہوں نے جو ظلم کیا میاں محمد نواز شریف کے ساتھ، وہ تاریخ نہیں بھول سکتی ہے۔ ہمیں وہ لمحہ یاد ہے کہ جب ان کو سزا سنائی گئی تو اس وقت انگلینڈ کے اندر موجود تھے، ان کی وہاں بیگم کلثوم نواز وہاں موجود تھی، بستر مرگ پر تھی، اور پتہ تھا کہ میں اس کے بعد ان کو نہیں مل سکوں گا۔ اس کے باوجود ان کو وہاں چھوڑ کر اپنی بیٹی کو ہاتھ پکڑ کر پاکستان واپس لائے اور جیل چلے گئے، حتیٰ کہ ان کی بیٹی ایک دن کے لیے کہیں کسی عہدے پر موجود نہیں تھی، کونسلر بھی نہیں بنی تھی، وزیر ایم پی ایم ایل اے بھی نہیں منتخب ہوئی تھی، لیکن ان کو بھی نااہل کر کے جیل میں ڈال دیا گیا، بغیر صرف اس لیے کہ ان دونوں باپ بیٹی کو راستے سے ہٹانا ہے اور کسی اور کو وزیر اعظم اور کسی کو اور چیز بنانا ہے۔ اس مقصد کی خاطر ان دونوں کو جو کیا گیا وہ ظلم اور زیادتی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے جس طرح اپنا وقت گزارا، تو یہ ایک موقع ہے جب ہم میاں محمد نواز شریف صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ہم یہ سب سمجھتے ہیں کہ آپ اس پاکستانی قوم کے آپ نے بہت کام کیا ہے، اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جس وقت آپ نے جو سٹینڈ لیا اور جو کیا، میرے خیال میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن یہ اس قوم نے اور اس پارٹی نے آپ کا وہ ساتھ نہیں دیا جو دینا چاہیے تھا۔ لیکن آج ہم آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ جو آپ اس ملک کے لیے کیا، جو آپ نے قربانیاں دی، اور انشاءاللہ ہم آپ کو ہمیشہ آپ کے لیے دعا گو رہیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کے ساتھ لمبی عمر دے تاکہ آپ پاکستانی خدمت کرتے رہیں۔ اس پروگرام کو یہاں ارینج کرنے میں میں اپنی پوری ٹیم، میرے دوست، میرے احباب، سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مل کے ہم نے یہ پروگرام کیا، اور میں اپنے ملتان کے سارے قائدین جو اس میں شریک ہوئے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہ پروگرام صرف ملتان میں تو ہوا ہے، لیکن اس میڈیم کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے آج پورے پاکستان میں یہ پہنچ رہا ہے۔ تو وہاں میسیج صرف یہ ہے اس پورے پروگرام کا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کو ہمیشہ یاد رکھو، ان کی تعلیمات پر ان کو پڑھنے کی کوشش کرو، اپنے بچوں کو پڑھانے کی کوشش کرو تاکہ ان کو پتہ چلتا رہے کہ ہمارا بانی کیسا تھا۔ دوسرا کہ ہم میاں محمد نواز شریف صاحب کے لیے دعا گو بھی ہیں، اور انشاءاللہ ان کی کاوشوں کو ایسے ہی قابل ستائش اور قابل جو ہے وہ ان کی بناتے رہیں گے۔ اور تیسرا، ہم اپنی مسیح برادری کو پیغام دیتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ ایسے ہی پھلتے پھولتے رہیں اس پاکستان کے اندر، اپنی خوشیاں آپ کو ایسی مبارک ہوں اور ایسی ہزاروں خوشیاں آپ کو نصیب ہوں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔